हर कोई ये सोचता रहा कि कल परचम किसके हाथ में होगा। सुबह हुई तो रसूलुल्लाह ने पूछा, अली कहाँ हैं? बताया गया कि हजरत अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह अन्हु की आंखों में सख्त दर्द है और वो चल भी नहीं सकते। रसूलुल्लाह ने फरमाया, उन्हें मेरे पास लाओ। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को रसूलुल्लाह के पास लाया गया। आपने अपना मुबारक लुआब हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु की आंखों पर लगाया और दुआ फरमाई। अल्लाह की कुदरत से फौरन आंखों का दर्द खत्म हो गया, जैसे कभी था ही नहीं। फिर रसूलुल्लाह ने अपने मुबारक हाथ से परचम हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को दे दिया। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने परचम पकड़ा, अल्लाह का नाम लिया और किलों की तरफ बढ़े। उनका चेहरा यकीन से चमक रहा था। यहूदी किलों के दरवाज़ों पर खड़े होकर उन्हें देख रहे थे। उन्हें अभी अंदाज़ा नहीं था कि अल्लाह ने किस को उनके मुकाबले के लिए भेजा है, और यहीं से खैबर की जंग एक नए मोड़ पर पहुंचने वाली थी। यहीं से वो वाक़या शुरू होता है जो क़यामत तक बहादुरी की मिसाल बन गया। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने परचम हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु के हाथ में दिया तो पूरे लश्कर में एक अजीब सी कैफियत पैदा हो गई। सहाबा के दिलों में यकीन था कि आज अल्लाह की मदद नजर आने वाली है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने परचम को बुलंद किया, अल्लाह अकबर का नारा लगाया और किलों की तरफ बढ़ना शुरू किया। सामने किला कमूस था, खैबर का सबसे मजबूत, सबसे बुलंद और सबसे खौफनाक किला। यहूदी इस किले को अपनी कुव्वत का मरकज समझते थे। उन्हें यकीन था कि अगर कमूस बच गया तो पूरा खैबर बच जाएगा। किले के अंदर एक जंगजू था जिसका नाम मरहब था। मरहब सिर्फ एक फौजी नहीं था, बल्कि खैबर का मशहूर पहलवान और तलवारबाज था। उसने लोहे का खुद पहना हुआ था, हाथ में भारी तलवार थी और सीने पर अपनी कुव्वत और फख्र के अशार लिखे हुए थे। वो किले के दरवाजे से निकलकर मैदान में आया और जोर जोर से अपनी बहादुरी का ऐलान करने लगा। मरहब ने कहा, खैबर जानता है कि मैं उसका शेर हूँ, जंगों का तजर्बा रखता हूँ और तलवार का माहिर हूँ। उसकी आवाज पहाड़ों से टकरा कर गूंज रही थी। यहूदी किलों के ऊपर खड़े होकर उसे देख रहे थे और खुश हो रहे थे कि उनका सबसे बड़ा जंगजू मैदान में आ चुका है। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु आगे बढ़े। उन्होंने अल्लाह का नाम लिया और पुरवकार लहजे में जवाब दिया, मैं वो हूँ जिसका नाम मेरी माँ ने हैदर रखा, शेर की तरह दुश्मन पर टूट पड़ने वाला। फिर एक पुल भी ज़ाया किए बगैर दोनों तलवारें टकरा गईं। ये मुकाबला सिर्फ दो अफराद का नहीं था, ये हक और बातिल का मुकाबला था। तलवारों की चमक, तीरों की आवाज़ और लोगों की सांसें थम चुकी थीं। अचानक हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने एक ज़बरदस्त वार किया जो मरहब के खुद को चीरता हुआ उसके सर तक पहुंच गया। मरहब ज़मीन पर गिर गया। खैबर का सबसे बड़ा पहलवान कत्ल हो चुका था। इस मंजर को देखकर यहूदियों के हौसले टूट गए। जो किला उन्हें हमेशा महफूज लगता था, अब उन्हें कैद खाना महसूस होने लगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने आगे बढ़कर किले के दरवाजे पर हमला किया। जंग के दौरान उनकी ढाल गिर गई। इस लम्हे में अल्लाह ने उन्हें एक ऐसी क़ुव्वत अता की जो सिर्फ उसके ख़ास बंदों को मिलती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने कमूस के किले का दरवाज़ा उखाड़ लिया और उसे अपनी ढाल बनाकर दुश्मन के तीरों और तलवारों का मुकाबला करने लगे। मुसलमान देखते रह गए। किला जो सालों से खला था, आज एक मोमिन के यकीन के सामने झुक रहा था। जब किला फतह हो गया तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने दरवाज़ा ज़मीन पर रख दिया। बाद में सहाबा ने कोशिश की कि उस दरवाजे को उठाया जाए, लेकिन 40 से ज़्यादा आदमी मिलकर भी उसे नहीं हिला सके। ये अल्लाह की मदद का खुला निशान था। कमूस की फतह के बाद खैबर के बाकी किलों पर भी खौफ छा गया। मुसलमान एक के बाद एक किले फतह करते गए। वतीह, सुलालिम और दूसरे किले भी गिरते चले गए। यहूदी अब सिर्फ अपनी जान बचाने के बारे में सोच रहे थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की इस शुजाअत ने सिर्फ खैबर को ही नहीं हिला दिया, बल्कि पूरी अरब दुनिया को ये पैगाम दे दिया कि इस्लाम सिर्फ अल्फाज का दीन नहीं, बल्कि यकीन, कुर्बानी और हिम्मत का दीन है। अब खैबर के किलों के दरवाजे बंद थे, लेकिन दिलों के दरवाजे खौफ से खुल चुके थे। यहूदी सरदारों ने महसूस कर लिया कि अब जंग का सिलसिला ज़्यादा देर तक नहीं चल सकता, और यहीं से कहानी अपने अंजाम की तरफ बढ़ती है। यहीं से सुलह, अमन और तारीख का एक नया बाब लिखा जाता है। अल्लाह कमूस की फतह के बाद खैबर के बाकी किलों पर खौफ का साया गहरा होता चला गया। यहूदी सरदारों को अब ये बात समझ आ चुकी थी कि मुसलमानों को सिर्फ तलवारों से नहीं रोका जा सकता,
کیونکہ ان کے ساتھ اللہ کی مدد شامل ہے۔ اب خیبر کے آخری مضبوط قلعے وطیح اور سلالم رہ گئے تھے، جنہوں نے اپنے دروازے بند کر لیے اور اندر سے محاصرہ برداشت کرنے لگے۔ رسول اللہ نے ان قلعوں کا بھی محاصرہ فرمایا۔ دن گزرنے لگے، راتیں بیتنے لگیں، کھانا کم ہوتا گیا، پانی کی قلت بڑھتی چلی گئی۔ یہودی اندرونی طور پر ٹوٹ چکے تھے۔ آخرکار انہوں نے محسوس کر لیا کہ جنگ کا انجام ان کے حق میں نہیں ہے، اس لیے انہوں نے مسلمانوں کے پاس پیغام بھیجا کہ وہ صلح کرنا چاہتے ہیں۔ مسلمانوں نے ان کی بات سنی اور انصاف کے ساتھ معاہدہ فرمایا۔ اس معاہدے کے مطابق یہودیوں کی جان بخشی کی گئی۔ انہیں اجازت دی گئی کہ وہ اپنی بیویوں اور بچوں کے ساتھ خیبر چھوڑ سکتے ہیں، لیکن اپنی زمینیں، قلعے، سونا، چاندی، ہتھیار اور اسلحہ سب مسلمانوں کے حوالے کرنا ہوگا۔ یوں خیبر بغیر مزید خون خرابی کے پوری طرح مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا۔ اس طرح غزوہ خیبر اپنے انجام کو پہنچا۔ یہ صرف ایک فوجی فتح نہیں تھی، بلکہ اسلامی ریاست کے لیے ایک بہت بڑی سیاسی اور معاشی کامیابی تھی۔ اب مدینہ کو کوئی بڑا فوجی خطرہ باقی نہیں رہا تھا۔ خیبر کے بعد ایک اور اہم فیصلہ ہوا۔ یہودیوں نے مسلمانوں سے درخواست کی کہ انہیں خیبر کی زمین پر رہ کر کھیتی باڑی کرنے کی اجازت دی جائے، کیونکہ وہ اس کام کے ماہر تھے۔ مسلمانوں نے رحمت اور حکمت کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہیں اجازت دے دی کہ وہ زمین پر کام کریں، لیکن پیدا ہونے والی فصل کا آدھا حصہ مسلمانوں کو دیا کریں۔ یہ فیصلہ اسلام کے انصاف اور عملی رحمت کا بہترین نمونہ تھا۔ اسی دوران فدق کا واقعہ بھی پیش آیا۔ جب فدق کے یہودیوں نے سنا کہ خیبر فتح ہو چکا ہے تو انہوں نے بغیر جنگ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صلح کر لی اور اپنی آدھی زمین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کر دی۔ یہ زمین فے کے طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملکیت بنی، جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی بھلائی اور غریبوں پر خرچ فرمایا۔ غزوہ خیبر کے بعد ایک دردناک واقعہ بھی پیش آیا۔ خیبر کی ایک یہودی عورت زینب بنت حارث نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھنی ہوئی بکری کا گوشت تحفے کے طور پر دیا، جس میں زہر ملا ہوا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک نوالہ لیا تو فوراً محسوس کر لیا کہ گوشت زہر آلود ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً تھوک دیا، مگر صحابی بشر بن برا رضی اللہ عنہ زہر نگل چکے تھے، جو بعد میں اسی زہر کی وجہ سے شہادت پا گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت سے پوچھا تو اس نے اپنا جرم قبول کر لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فوراً سزا نہیں دی، بلکہ اللہ کے فیصلے پر چھوڑ دیا۔ یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت اور صبر کا ایک اور روشن پہلو تھا۔ اسی سفر کے دوران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صفیہ بنت حی رضی اللہ عنہا کو اسلام کی دعوت دی۔ انہوں نے اسلام قبول کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں آزاد فرمایا اور پھر نکاح میں لے لیا۔ یہ نکاح صرف ایک شادی نہیں تھا، بلکہ ایک قوم کے دل سے نفرت مٹانے اور انسانی برابری کا پیغام تھا۔ غزوہ خیبر میں مسلمانوں کے تقریباً 15 سے 18 صحابہ شہید ہوئے، جبکہ یہودیوں کے تقریباً 90 سے زیادہ جنگجو قتل ہوئے۔ یہ جنگ تقریباً 1 مہینے تک چلتی رہی، اور اسی وجہ سے 7 ہجری کو تاریخ میں سنت الاستغلاب یعنی فتح کا سال کہا گیا۔ خیبر کی فتح کے بعد اسلامی ریاست معاشی طور پر مضبوط ہو گئی۔ مسلمان اب صرف اپنی زندگی بچانے والی قوم نہیں رہے تھے، بلکہ ایک قائم بالانصاف ریاست بن چکے تھے۔ اس جنگ نے یہ بھی ثابت کر دیا کہ جب ظلم حد سے بڑھ جائے اور معاہدہ توڑ دیا جائے تو اسلام صرف صبر نہیں سکھاتا، بلکہ عدل کے ساتھ قوت کا استعمال بھی سکھاتا ہے۔ آج غزوہ خیبر ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ ایمان صرف زبان کا اقرار نہیں، بلکہ عمل، صبر اور یقین کا نام ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شجاعت، رسول اللہ کی رحمت اور صحابہ کا اطاعت رسول، یہ سب مل کر اسلام کو زندہ رکھتے ہیں۔ اور اسی لیے غزوہ خیبر صرف ایک تاریخی واقعہ نہیں، بلکہ قیامت تک کے لیے ایک زندہ پیغام ہے کہ جب اللہ پر بھروسہ ہو تو نہ قلعہ مضبوط رہتا ہے، نہ ظلم قائم رہتا ہے۔ اللہ ہمیں بھی ایسا ہی ایمان اور یقین عطا